अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़िशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल कॉर्नर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब को कितनी सज़ा हो सकती है और क्या सज़ा हो सकती है उस पर बात करेंगे इस वीडियो के लास्ट पे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बलूचिस्तान की जो सियासत है उस पर पाकिस्तान की सियासत का क्या असरअंदाज है, या बलूचिस्तान की सियासत पाकिस्तान की सियासत पर किस तरह असरअंदाज होती है, क्या किरदार है बलूचिस्तान का सियासत के अंदर, उस पर बात करते हैं थोड़ी सी। अगर हम बलूचिस्तान की बात करें तो कोई भी पाकिस्तान में सियासी तब्दीली आती है तो बलूचिस्तान का उसमें एक अहम किरदार होता है, और ये हमें साबित होता है नवाज शरीफ साहब के दौर से। जब नवाज शरीफ साहब को वीक करना था तो सबसे पहले जो हमला किया गया वो बलूचिस्तान से किया गया। जरदारी साहब बलूचिस्तान जाते हैं, वहां जाके मुआवजाती तौर पर रातों रात एक नई पार्टी जन्म लेती है जिसका नाम होता है बाप पार्टी। बाप पार्टी जैसे जन्म में आती है तो नवाज शरीफ साहब की हुकूमत बलूचिस्तान से खत्म होती है, बलूचिस्तान से नवाज शरीफ साहब के वज़ीर आला खत्म होते हैं, पीटीआई के साथ इत्तेहाद होता है और एक नया जो चेयरमैन सेनेट है वो आता है बाप पार्टी का साजिद इंजराम। ये तमाम काम किए थे जरदारी साहब ने, उसका क्रेडिट जरदारी साहब को मिला। तब पीटीआई के लोग भी ये नारा लगाने पे मजबूर हुए कि एक जरदारी सब पे भारी। और अगर उसके बाद हम बात करें इमरान खान साहब की, जब बाप पार्टी का इमरान खान साहब के साथ इत्तेहाद हुआ 2018 में, इमरान खान साहब की हुकूमत आई, और जब हुकूमत छोड़ी गई सबसे पहले इमरान खान साहब की जो हुकूमत कमजोर हुई वो हुई बलूचिस्तान से। जब बाप पार्टी ने इमरान खान साहब से लाइगी इख्तियार की, उसके बाद तमाम जो इत्तेहादी थे वो दूर होते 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 और इमरान खान साहब की हुकूमत चली गई। अब बाप पार्टी या बलूचिस्तान की सियासत से ही पाकिस्तान की सियासत या पाकिस्तान में क्यों चेंजिंग की जाती है, उसकी वजह है कि बलूचिस्तान आबादी के लिहाज से बहुत छोटा सूबा है। वहीं पे वो जो सीट्स हैं एमएनए की सीट्स हैं कौमी असम्बली की, वो काफ़ी कम है। अब वो कम होने के बाद बलूचिस्तान में जो इलेक्टेबल्स हैं, इलेक्टेबल्स बहुत ज़्यादा है। अब इलेक्टेबल कौन होता है? ऐसा शख्स जिसका आपको पता है कि ये किसी भी पार्टी के टिकट पे खड़ा हो जाए या आज़ाद खड़ा हो जाए वो आपको सीट निकाल के देगा। बलूचिस्तान में जितने भी एमएनए या एमपीएस हैं वो सारे इलेक्टेबल्स हैं क्योंकि उनका कोई मुकाबला नहीं है। बलूचिस्तान में ज़्यादातर चलता है वो कबायली सिस्टम है कि वहाँ पे एक कबाइल का जो सदर है या उसकी ज़ात से जो तल्लुक़ रखता है तो वो उनका वोट भी उसे ही जाएगा। वो दूसरी कास्ट वाले को या दूसरे कबाइल वाले को अपना वोट नहीं देंगे। यही वजह है कि बलूचिस्तान में जो इलेक्टेबल्स हैं उनकी तादाद सबसे ज़्यादा है। अब इलेक्टेबल्स का तो मैंने आपको बता दिया कि इलेक्टेबल्स होते कहते हैं। अगर उसकी आप छोटी सी एग्जांपल और ले लें जिसमें आप शाहजहां अब्बासी साहब को ले लें, चौधरी निसार साहब को ले लें, ये वो शख्सियात हैं जिनको किसी पार्टी टिकट का या किसी भी टैग होना या कोई इसके साथ स्टिकर होना उसकी ज़रूरत नहीं है। इनका अपना वोट बैंक बहुत ज़्यादा है और ये हर बार अपनी सीट निकाल सकते हैं, बेशक ये कह लें आज़ाद ही क्यों ना इलेक्शन लड़े। ये वजह है कि बलूचिस्तान है वो पाकिस्तान की सियासत पे किस तरह असरअंदाज होता है, क्योंकि वहाँ पे इलेक्टेबल्स ज़्यादा है। जिसके साथ वो इलेक्टेबल्स मिल जाते हैं उसी के साथ उसकी की तरफ वो पूरा बलूचिस्तान होता है और उसी के साथ वो हुकूमत में आता है। अब जो नवाज शरीफ साहब वापस आए हैं तो इस बात का नवाज शरीफ साहब को बखूबी अंदाज़ा है कि अगर इस बार हुकूमत बनानी है तो 2/3 नहीं मिलेगा। हुकूमत बनाने के लिए इत्तेहादियों की ज़रूरत होगी, और इत्तेहाद किसके साथ करना है? डिफरेंट पार्टीज़ के साथ। तो सबसे पहले टारगेट किया गया एमक्यूएम को टारगेट किया, उनको अपने साथ मिलाया कराची में। देन फिर जब टारगेट किया बलूचिस्तान को, बलूचिस्तान बचाते खुद गए नवाज शरीफ साहब, वहाँ पे बड़ी जो सियासी जमातें थी उनको अपने अंदर मिला लिया, जैसे बाप पार्टी हो गई, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी होगी, काफ़ी ज़्यादा 5-6 पार्टियों को अपने साथ मिलाया। और इन सब पार्टीज़ में जो एमएनए एमपीएस है वो इलेक्टेबल्स हैं। उनको पता है कि वो हर हालत में सीट निकाल के देंगे, उन्हें ज़्यादा एफर्ट की ज़रूरत नहीं है। एक एक सीट भी इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि आप जानते हैं कि इमरान खान साहब ने 2018 से लेके आगे तक जो भी चलाया है उसके अंदर सिर्फ 2-3 वोट के हिसाब से बोल रहे हैं। 2-3 वोट उनके ज़्यादा थे और उनकी हुकूमत चल रही थी, जैसे वो वोट टूटे और हुकूमत भी टूट गई। अब पंजाब की बात करें तो पंजाब में पहले आपको जो मालूम है जहांगीर और अलीम तरीन और अलीम खान साहब का एक ग्रुप बन चुका है। इसी तरह अगर आप केपीके की बात करेंगे तो केपीके में जो परवेज खट्टर साहब है उन्होंने अपना एक अलग ग्रुप बना लिया, पीटीआई जो है पार्लियामेंटेरियंस, उनके नाम से एक नया ग्रुप बना लिया। तो ज़्यादा जो फोकस था वो इसलिए बलूचिस्तान को किया गया, एक कि यहाँ पे कोई नया ग्रुप नहीं बना, और दूसरा यहाँ पे इलेक्टेबल्स की तादाद बहुत ज़्यादा है। और पेशावर में वैसे भी मौलाना साहब हैं तो वो नवाज शरीफ साहब को बैक सपोर्ट देते हैं, हमेशा पीछे रहते हैं और एक स्ट्रॉन्ग होल्ड रहता है उनका नवाज शरीफ के साथ, और इत्तेहाद वो शुरू से हैं और वो तो इत्तेहादी हैं ही हैं।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے کلین سویپ کر لیا ہے بلوچستان کو نہیں۔ اگر آپ وادی النظر میں دیکھیں تو نواز شریف صاحب کا یہ دورہ بہت کامیاب دورہ تھا، جس طرح سے تمام الیکٹیبلز اور تمام پارٹیاں نواز شریف صاحب کے ملی، تو ان کے بعد نواز شریف صاحب کی جو بلوچستان میں جو بنیاد ہے آپ کہہ لیں وہ کافی زیادہ اسٹرانگ ہو چکی ہے، کیونکہ ابھی سے الیکشن ہونے سے پہلے سے ہی وزیر اعلیٰ کے نام پہ جب غور کرنا شروع ہو جائے تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ کتنے زیادہ کانفیڈنٹ ہیں اس چیز کو لے کے کہ بلوچستان میں تو نون لیگ ہی آ رہی ہے یا ان کے اتحادی ہی حکومت بنا رہے ہیں۔ اب ہم جو اس ویڈیو کی سب سے اہم بات ہے وہ بات کریں کہ عمران خان صاحب کو کتنی سزا ہو رہی ہے، کیا سزا ہو رہی ہے، کیوں سزا ہو رہی ہے۔ تو جو عمران خان صاحب پہ ایک کیس چل رہا ہے نا سائیکل والا، وہ بیسیکلی ہے اوتھ کی خلاف ورزی۔ اب اوتھ کیا ہے کہ جب آپ وزیر اعظم بنتے ہیں تو آپ ایک حلف لیتے ہیں۔ آپ حلف کیا لیتے ہیں کہ آپ پاکستان میں آنے والی کوئی انفارمیشن ہے یا پاکستان کی جو اساس انفارمیشن ہے وہ کسی کے ساتھ نہیں شیئر کریں گے۔ عمران خان صاحب نے تو وہ اپنے جلسے میں کھڑے ہو کے وہ سائیکل لہرا دیا تھا، تو اس لیے جو سیکرٹ ایکٹ ہے اس کی خلاف ورزی کا ایک کیس چل رہا ہے عمران خان صاحب پہ۔ اس کے بعد وہ جو ڈاکومنٹ تھا وہ گم کیا گیا، کیونکہ وہ تو ہم نے کھلونا بنایا ہوا تھا کہ کبھی کسی کے ہاتھ میں دے دیا، اس نے کھیل لیا، اس کے ہاتھ میں دے دیا، اور خان صاحب نے کہا بھی تھا کہ لیٹس پلے دی ڈیٹ، تو وہ کھیلتے کھیلتے وہ کھلونا گم گیا۔ اب اس کیس میں جو سزا ہو سکتی ہے وہ عمر قید بھی ہے، وہ اس کے علاوہ پھانسی کی سزا بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ بہت سیریس میت کا کیس ہے۔ اب یہ بات کرنے کا جو میرا مقصد تھا وہ مقصد یہ تھا کہ اس اوتھ کی جو آپ کہہ لیں کہ اوتھ کے ساتھ جو کھلواڑ ہوا ہے یا اوتھ کی نافرمانی کہہ لیں یا اپنے جو حلف ہے اس کے جو خلاف ورزی صرف عمران خان صاحب نے نہیں کی ہے۔ عمران خان صاحب اس کا ایک حصہ ضرور ہے، لیکن اس اوتھ کی صرف عمران خان صاحب نے ہی اوتھ نہیں لیا، وہ حلف صرف عمران خان صاحب نے ہی نہیں لیا، وہ آرمی چیف نے بھی لیا تھا، فیض حمید نے بھی لیا تھا، جنرل باجوہ نے بھی لیا تھا، اور خلاف ورزیاں انہوں نے بھی کی ہے۔ اب آرمی کا جو حلف ہے یا اوتھ ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ ہم کسی بھی طرح کے سیاست میں ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، ہم سیاست سے دور رہیں گے، ہم اپنے ملک کی حفاظت کریں گے، ہر بیرونی اور اندرونی خطرے سے ہم لڑیں گے۔ لیکن ہماری جو 4 سال سیاست چلائی ہے وہ چلائی باجوہ صاحب نے اور فیض حمید صاحب نے، اور اس کا بار بار انہوں نے اپنے اعتراف کیا ہے۔ جنرل باجوہ جانے سے پہلے یہ بتاتے رہے، اس کے بعد جو ڈفرنٹ لوگوں کو وہ انٹرویوز دیتے تھے اس کے اندر وہ بتاتے رہے۔ فیض حمید کا جو کردار ہے وہ ہمارے سامنے کھل کے آ چکا، کس طرح لوگوں کو وہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے اٹھاتے تھے۔ تو اوتھ کا جو توڑا ہے یا آپ کہہ لیں کہ اپنے حلف کے ساتھ جو غداری کی ہے اس میں ہمارے سینئر اسٹیبلشمنٹ کے بندے بھی موجود ہیں، لیکن جو سزا ملتی ہے وہ سزا ملتی ہے صرف سیاستدانوں کو۔ تو سیاستدانوں کو اس چیز کو سوچنا چاہیے کہ کیوں ہمیشہ سیاستدان کو ہی بلی کا بکرا بنایا جائے گا اور باقی سب بیٹھ کے مزے لیں گے۔ اب جو ہمارے باجوہ صاحب تھے وہ باہر ہیں، فیض حمید صاحب کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا کیونکہ یہ پاکستان ہے، یہاں پہ نہ قانون ہے اور نہ قانون نام کی کوئی چیز ہے۔ اگر ایسے ہی چلانا ہے تو پاکستان کبھی بھی آگے نہیں بڑھے گا، کیونکہ یہ جو ہم رونا رو رہے ہیں نا کہ 75 سال ہو گئے ہم آگے نہیں جا رہے، اتنے سال ہو گئے ہم آگے نہیں جا رہے، اس حکومت کو اتنا حکومت کو ٹائم نہیں ملا۔ اگر آپ عمران خان صاحب کو کہتے ہیں 4 سال، تو عمران خان صاحب کو 4 سال نہیں ملے، انہیں بس ایک لولی پاپ دیا گیا کہ آپ اپنے جو مخالفین ہیں ان کو ڈرا کے رکھیں، ان کو جیل میں لگائیں، ان پہ غداری کے کیس کروائیں، ان پہ کرپشن کے کیس کروائیں۔ پیچھے بیٹھا کچھ اور تھا، جو ڈورے ہلانے والے تھے وہ بندے کچھ کوئی اور تھے، وہ عمران خان صاحب نہیں تھے۔ تو پاکستان کو اگر آگے لے کے جانا ہے تو اس کے 2 حل ہیں، میری نظر میں 2 حل ہیں۔ ایک یہ کہ سب کو اکٹھا کیا جائے، اسٹیبلشمنٹ ہو گئی، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو گئی، جوڈیشل اسٹیبلشمنٹ ہو گئی، سیاستدان ہو گئی، سب کو گلے ملوا دیں، ان کو بولیں کہ بھائی وہ کیا تھا، لڑائی معاف کرو، اللہ کا گھر صاف کرو، وہ کروا دیں کہ بھائی جو ہونا تھا ہو گیا، اب ہم ایک ہیں اور ہم پاکستان کو آگے لے کے چلیں گے۔ اب دوسرا حل کیا ہے؟ دوسرا حل ہے سزائیں۔ جس بندے نے اپنے حلف کے ساتھ غداری کی ہے ان کو سزائیں دی جائے۔ اس میں کوئی بھی آتا ہے، اس میں عمران خان صاحب آ رہے ہیں، نواز شریف صاحب آ رہے ہیں، جنرل باجوہ، فیض حمید، جو بھی آتا ہے سب کو لٹکا دیں، تاکہ ایک ایگزامپل سیٹ ہو جائے کہ جو ہم ایک حلف اٹھاتے ہیں وہ مذاق نہیں ہے، وہ ہم ایک ملک کی ذمہ داری لے رہے ہیں تو وہ مذاق نہیں ہے، ہم نے اس پہ پورا بھی اترنا ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے۔ ایک معاف کیا جائے اور دوسرا سزا دی جائے۔ اگر تیسرا رسا آپ اپنانا چاہتے ہیں کہ ہم کیسز کو لٹکاتے رہیں، نئے بندے لاتے رہیں، ادھر ادھر ایڈجسٹمنٹ کرتے رہیں، ڈفرینٹ ٹولے بنا کے اپنا کام چلاتے رہیں، تو ایسا نہیں ہوگا، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان آج بہت نیچے رہ گیا ہے۔
پاکستان کو آگے جانا ہے تو ان دونوں میں سے ایک اسٹیپ ہمیں لینا پڑے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔